अभी भी परेशान कौन है? नहीं, आप मेरे सिक्योरिटी परसेप्शन रीजनल पॉइंट ऑफ व्यू से समझने की कोशिश करें। मैंने तो पहले भी कह दिया था आपसे कि दहशतगर्दी कोई 9/11 की देन तो नहीं है। पाकिस्तान के अंदर क्या हुआ, पाकिस्तान नहीं, के ये अंदर सिक्योरिटी परसेप्शन अभी भी गलत है। मैं आपसे बताऊं, बिल्कुल है। देखिए मिसाल के तौर पर ये कि पहले तो पाकिस्तान को ये था कि साहब के कम्युनिज्म से खतरा है, और इसमें सारी आपको इंटरप्ट करूंगा। आफ्ताब अहमद खान शेरपाव साहब लाइन पर, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शेरपाव साहब। वालेकुम अस्सलाम। आपके क्या कमेंट्स हैं साने के हवाले से? आप पर भी हमला हुआ और फिर हमने देखा कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो पर भी हमला हुआ। कौन लोग हैं इन वाकयात के पीछे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेनजीर साहबा का जो वाकया है बड़ा कौमी सानिया है, बहुत बड़ा अलमिया है, और इससे पूरा पाकिस्तान जो है अफसरदा है, पाकिस्तान के अवाम अफसरदा हैं, और इंटरनेशनली भी इसके बहुत असरात मुरतब हुए हैं। और इसी तरीके से मुझ पर भी ये दूसरा हमला था, अल्लाह ताला ने फजल किया। लेकिन आप देखें तो ये जो जिस तरीके से ये जब से इलेक्शन का प्रोसेस शुरू हुआ और एक सीरीज में जो बॉम्ब ब्लास्ट या जो सुसाइड बॉम्बिंग हो रहे हैं, तो लगता तो ऐसी है कि जो इनके पीछे है, कार फरमा है इन धमाकों के पीछे, वो इस प्रोसेस को, इलेक्टोरल प्रोसेस को डिस्टर्ब करना चाहते हैं, और वो इस मुल्क में अफरा तफरी फैलाना चाहते हैं। आपके ख्याल में ये जमहूरियत के मुखालिफ लोग ये काम कर रहे हैं? मतलब ये है कि जो लोग काम कर रहे हैं तो वो ऐसे हालात चाहते हैं, जैसे जो टेररिस्ट होता है या जो वो टेररिस्ट का काम क्या है, टेरर फैलाना, तो वो इस लिहाज से जब उनको ऐसा मौका मिलता है कि भाई बड़े जलसे में या जुलूस में या किसी इज्तिमा में वो उससे टेरर फैलती है। उस लिहाज से मैं ये कहना चाह रहा हूँ शेरपाव साहब कि आपके ख्याल में उनका हदफ पॉपुलर लीडरशिप है? उनका हदफ तो आप देखें तो पॉपुलर लीडरशिप भी है, साथ ही साथ जितने ज्यादा बड़ा वाकया होगा, और एक पॉपुलर लीडर को जैसे बेनजीर साहबा को शहीद किया गया, तो उसका इम्पैक्ट जो है तो वो तो सिर्फ पाकिस्तान तक मौजूद नहीं है, वो तो पूरी दुनिया में उसका तासुर। न्यूयॉर्क एक्सचेंज जब वो उसके ऊपर वो असर होता है इस वाकये का। अच्छा शेरपाव साहब, ये आपके हवाले से ये बात भी आई कि अगर 18 अक्टूबर के वाकयात की आप गैर मुल्की माहिरीन से तफ्तीश कराते और उसके नताइज सामने आते तो शायद इस वाक़े को अवॉइड किया जा सकता था। ये तो मैं अभी कह नहीं सकता वसूख के साथ कि शायद इस वाक़े को अवॉइड किया जा सकता, क्योंकि नहीं, उसके भी कोई नताइज अभी तक सामने नहीं आए तहकीकात के। वो जिस एक आदमी जब अपने आप को शख्स अपने आप को मारना चाहता है तो उसको रोकना तो इतना आसान काम तो नहीं है। उस लिहाज शेरपाव साहब, इस हवाले से भी तो इख्तलाफात मौजूद हैं कि वो कोई सुसाइड अटेम्प्ट था या नहीं था, और अभी इस मौजूदा वाक़े के हवाले से भी बहुत सारी बातें सामने आ गई हैं। जी, ये तो अभी जो बातें सामने आई हैं, मैं तो उस पे कोई वो नहीं दे सकता, तबसरा नहीं कर सकता, क्योंकि वो तो मौजूदा जो माहिरीन है या मेडिकल बोर्ड मेडिकल डॉक्टर्स हैं वो तो शेरपाव साहब पोस्टमार्टम हुआ नहीं है। अच्छा, आप क्या कहते हैं, बैतुल्ला महसूद की जानिब से जो तरदीद सामने आई है, आपके ख्याल में कितनी क्रेडिबल बात है ये? मैं नहीं कह सकता इसमें कि इसमें कितनी क्रेडिबिलिटी है। बहरहाल आई है और सब अखबारों ने छापा, उनके स्पोक्समैन की तरफ से आया, तो और इससे ज्यादा तो इसमें मैं कुछ नहीं कह अच्छा, यहाँ पे हमारे साथ जो मेहमान बैठे हुए हैं उनके ख्याल में अल्टीमेटली ये सारी चीजें पलटती हैं एस्टेब्लिशमेंट की तरफ, तो आपका क्या रद्द अमल है इस हवाले से? किसी चीज की जब तक कोई शवाहिद मौजूद ना हो और इस गुमान पे कि जी वैसे ये सारे एस्टेब्लिशमेंट कर रही है, मेरा ख्याल है मैं इससे तो उस लिहाज से इत्तेफाक नहीं कर सकता जब तक कोई चीज सामने ना हो। और इस ज़मीन में तो सुसाइड बॉम्बर्स, तो मेरा ख्याल है उसको प्रिपेयर करना ये आसान काम नहीं होता। ये तो उसके लिए डेडिकेटेड लोग चाहिए, और वो रिलीजियस वो जो है उनको इस तरीके से दर्स दिया जाता है, उसको हिप्नोटाइज किया जाता है कि
وہ اس کام پہ آمادہ ہو. اچھا، دہشت گردی کے خلاف جنگ کے حوالے سے جو ہماری حکمت عملی تھی، آپ کے خیال میں وہ کامیاب رہی ہے یا ٹوٹل فیلئر ہے؟ کس کے خلاف؟ دہشت گردی کے خلاف جنگ کے حوالے سے جو ہماری حکمت عملی رہی پچھلے 5-6 سالوں میں. میرا خیال ہے اس کو ابھی اس تنازع سے اگر آپ دیکھیں کہ کامیابی یا ناکامی، وہ تو ابھی تو یہ سلسلہ چل رہا ہے. کبھی کامیابی ہوتی ہے، کبھی کوئی ایسا ناکامی بھی ہوتی ہے یا کچھ دھچکا بھی لگتا ہے. تو بہرحال دہشت گردی کو صرف فورس کے ساتھ آپ ختم نہیں کر سکتے. اس میں ساتھ ہی ساتھ آپ کو ڈائیلاگ کا پروسیس بھی چلانا پڑتا ہے. جو روٹ کازز ہیں ان کی طرف بھی توجہ دینی پڑتی ہے. یہ سب چیزیں اکٹھے چلیں تو تب جا کے ہم اس کو آگے بڑھا سکتے ہیں. آپ کے دور میں توجہ دی گئی روٹ کازز کی طرف؟ جی توجہ تو دی گئی، لیکن روٹ کازز تو ایک لانگ ٹرم میشر ہے. آپ کب تک دیکھ رہے ہیں یہ سلسلہ کب تک جاری رہے گا؟ یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ کب تک جاری رہے گا. بہت بہت شکریہ شیرپال صاحب. دیکھیے میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا تھا کہ پاکستان کو ایک سیکورٹی پرسیپشن جو ہے نا وہ ہمیشہ سے رہا ہے. آج اب جب یہ بات کر رہے ہیں کہ صاحب کہ پاکستان کیا اب بھی سیکورٹی پرسیپشن کے تحت جو ہے پاکستان کے اندر حالات خراب ہیں، آپ خرم ذکی صاحب ایک بات آپ نے بات کی، ہاں نہیں میں یہ کروں، آپ ایک بات کو خود آپ کا مشاہدہ ہے کہ پاکستان ایک تقسیم شدہ معاشرہ ہے. اس معاشرے کے اندر اتحاد نہیں ہے اور اس معاشرے کے اندر کسی ایک نقطے پہ بھی اتحاد نہیں ہے. آپ کسی کو کہہ دیں کہ صاحب کہ یہ برا ہے تو لوگ کہیں گے نہیں یہ اچھا ہے. کسی کو آپ کہہ دیں ہاں نہیں تو نہیں بہت اچھی بات نہیں اقبال نے بہت اچھی بات کہی. تو میں آپ سے کر رہا ہوں کہ جب معاشرہ بڑھ جاتا ہے، جب معاشرہ تقسیم در تقسیم کے عمل سے گزرتا ہے تو اس میں جو دشمن قوتیں ہوتی ہیں وہ فائدہ اٹھاتی ہیں. دیکھیے میں بار بار ایک آپ سے بات کر رہا ہوں کہ آپ 9/11 کا کیوں رونر ہوتے ہیں. اس کراچی کے اندر، اس پاکستان کے اندر کس طریقے سے مطلب کہ مذہبی دہشت گردی ہوئی ہے، کس طریقے سے دوسرے فرقے کو لوگوں کو مارا گیا، ان کے گھر جلائے گئے ہیں اور حکومت دیکھتی رہی اس چیز کو دیکھ کے. آپ کیا بھول گئے اس بات کو؟ دیکھیں نہیں سنیے، آپ کو انٹرپٹ کروں گا. بات یہ ہے کہ جس دہشت گردی کی آپ بات کر رہے ہیں اس کی طرف اقبال حیدر صاحب نے بھی اشارہ کیا. ہم دیکھ رہے ہیں اس وقت پارا چنار میں وہ پروسیس جاری ہے، وہاں پہ اس کو کاؤنٹر کیوں نہیں کیا جا رہا ہے؟ مجھے آپ کہنے کی سوال ہے. دیکھیے میں تو وہیں آپ کی طرف آ رہا ہوں. میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ جب بیرونی قوتیں مطلب دیکھیے ایک آپ کو شاید معلوم نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ بہت سے بیرونی اخبارات کا مطالعہ کریں تو آپ کو یہ بات سمجھ میں آنی چاہیے. میں آج بھی بات کی کر رہا ہوں کہ ہمارے اندر سے لوگ ایسے موجود ہیں کہ جو بیرونی آقاؤں کے اشارے پہ یہ کام کر رہے ہیں. پارا چنار پہ کیا یہ واقعہ آج کا ہے؟